6 जुलाई का पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जलसा क्यों अहम है, इसके हवाले से तहरीक इंसाफ की क्या तैयारियां हैं, पुलिस की क्या तैयारियां हैं। क्रैकडाउन शुरू हो चुका है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अहम रहनुमा को जलसे के पहले ही गिरफ्तार कर लिया गया है। वजह क्या है आपको आज के व्लॉग में बताएंगे। सबसे पहले आपने इस जलसे के हवाले से कमेंट करना है और जो या जिसका करीबी, जिसका अजीज़ इस जलसे में शिरकत करेगा वो कमेंट ज़रूर करे। करते हैं आज का व्लॉग शुरू। 6 जुलाई को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इस्लामाबाद तरनोल पेशावर रोड पर जलसा है। ये जलसा अहम क्यों है और ये जलसा क्यों होने जा रहा है आपको आज के व्लॉग में बताएंगे, और तमाम पाकिस्तानियों का इस जलसे के हवाले से क्या रद्द-ए-अमल होना चाहिए वो भी आज डिस्कस करेंगे। पहले आपको बताता हूँ 9 मई से लेके आज तक इस्लामाबाद में एक बड़ा जलसा तहरीक इंसाफ का नहीं हुआ। रैलियाँ निकाली गई हैं, शेर अफजल मरवत की जानब से छोटे छोटे जलसे हुए हैं, लेकिन जिसे जलसा कहा जाता है, जिसे बाकायदा तौर पर जलसा कहा जाता है, लाइटिंग होती है, कुर्सियाँ लगती हैं, स्टेज तैयार होते हैं, ऐसा जलसा 9 मई के बाद अभी तक नहीं हुआ। 6 जुलाई के जलसे की इजाज़त मिली है। 6 जुलाई को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जलसा करेगी और किस तरह करेगी, तहरीक इंसाफ की क्या तैयारियां हैं वो मैं आपको बताता हूं। इससे पहले मैं जिक्र करता हूं रमज़ान में परेड ग्राउंड में तहरीक इंसाफ को जलसे की इजाज़त मिली, लेकिन बाई चांस उस दिन 27वीं रात थी। तहरीक इंसाफ ने जलसा अपना मोहर कर दिया, कैंसिल कर दिया, क्योंकि 27वीं रात है। वो समझते थे कि हमें जलसा नहीं करना चाहिए। उसके बाद ईद गुजर गई। रमज़ान के बाद फिर उन्होंने दोबारा जलसे की इजाज़त मांगी, तो दोबारा जलसे की इजाज़त उन्हें मिली रवात में जलसा करने की। जो पिंडी इस्लामाबाद के लोग हैं वो जानते हैं कि रवात पिंडी इस्लामाबाद से बाहर है, वहाँ जलसे की इजाज़त मिली। तो तहरीक इंसाफ ने यह प्लान किया कि अगर आज हम वहाँ चले गए तो ये हमें हमेशा के लिए इस्लामाबाद से बाहर फेंक देंगे। हमने कोई एक्टिविटी करनी होगी तो ये हमें इस्लामाबाद से बाहर की इजाज़त देंगे, इस्लामाबाद के अंदर की इजाज़त नहीं देंगे। तो तहरीक इंसाफ ने रवात में जलसा करने की बजाय स्वात में जलसा कर लिया। उसके बाद जस्टिस बाबर सत्तार की अदालत में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो इस्लामाबाद के सदर हैं आमिर मुगल हो गए, उन्होंने जाके पिटीशन दायर की कि हमें इस्लामाबाद के अंदर जलसे की इजाज़त दी जाए। तो जस्टिस बाबर सत्तार ने डीसी साहब को हुक्म किया कि आप मिलकर बैठें, जगह डिसाइड करें। जगह डिसाइड हो गई, तरनोल में जगह डिसाइड हुई। तरनोल में जलसा होगा, पेशावर रोड पर जलसा होगा। तरनोल सेंट्रल पॉइंट है। तरनोल की अगर बात करूं तो जो पिंडी के लोग हैं वो बआसानी वहां पहुंच जाएंगे, इस्लामाबाद के लोग बआसानी पहुंच जाएंगे। खैबर पख्तूनख्वा के लोग अगर मोटरवे के ज़रिए आते हैं तो साथ ही मोटरवे चढ़ के 26 नंबर के साथ ही तरनोल का पॉइंट है, वहां पहुंच जाएंगे। गुजरात अब ड्यूटियां क्या हैं मैं आपको वो बता देता हूं। तहरीक इंसाफ ने बाकायदा तौर पर इस जलसे के लिए प्लानिंग कर ली है। एक कमेटी तश्कील दे दी गई है, जिस कमेटी में इलियास मेहरबान, आमिर मुगल, अली बुहारी, शुएब शहीन, इसके अलावा सैयद हसनैन शाह और तहरीक इंसाफ के जितने चेयरमैन्स हैं जो यहाँ इस्लामाबाद से ताल्लुक़ रखने वाले हैं, उन्हें उस कमेटी में शामिल किया गया है। ये जलसा कोई आम जलसा नहीं होगा। ये जलसे का थीम क्या है मैं आपको पहले वो बताता हूँ। ये जलसा इमरान खान की रिहाई के लिए जलसा है। अगर कोई ये सोचता है कि यहाँ ये आएगा या ये नहीं आएगा तो हमें इस जलसे में नहीं जाना चाहिए। मैं आपको एक चीज़ वाज़िया तौर पे बता देना चाहता हूँ, ये जलसा किसी भी इंसान के लिए जलसा नहीं है। ये जलसा है तो सिर्फ़ और सिर्फ इमरान खान की रिहाई के लिए जलसा है, और इस जलसे का नाम भी कैदी नंबर 804 हकीकी आज़ादी के नाम से मंसूब किया गया है। ये जलसा तरनोल में होगा और तमाम लोगों को अब चाहिए कि इस जलसे में शिरकत करें। जितने लोग देखने वाले हैं उसकी वजह क्या है, क्योंकि ये एक बड़े लंबे अरसे के बाद ये जलसा होने जा रहा है और ये जलसा बहुत इम्पोर्टेंस रखता है। क्योंकि अगर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इजाज़त दी है, डीसी की जानिब से इजाज़त मिली है, तो ये जलसा होना चाहिए, हर सूरत होना चाहिए और एक तगड़ा जलसा होना चाहिए। अब ये पिंडी इस्लामाबाद के लोगों पे डिपेंड है कि वो कितनी तादाद में निकलते हैं। अगर पिंडी के लोग, मैं पिंडी की बात करूं, वहाँ शहरियार रियाज का एक हल्का आता है, सिमाबिया ताहिर का हल्का आता है। उसके अलावा इस्लामाबाद की बात करूं, आमिर मुगल का हल्का, शुएब शहीन का हल्का, अली बुहारी का हल्का, 5 हल्के हैं ये जो पिंडी और इस्लामाबाद के हैं। बाकी साथ ही उस जलसे से आगे अटक आ जाता है। अटक में मेजर ताहिर सादी का हल्का, इमाम ताहिर सादी का हल्का। चकवाल की बात करूं तो चकवाल में अयाज मीर का हल्का, तलकंग, ये तमाम जो इलाके हैं ये उस जलसे के करीब पॉइंट आते हैं। ठीक है, ये जलसे के करीबी शहर हैं। तो ये जलसा बहुत इंपॉर्टेंस रखता है, बहुत अहमियत रखता है, और इस जलसे को कामयाब आप लोगों ने बनाना है। इस जलसे को कामयाब इन लोगों ने बनाना है जिन्होंने जुल्म व फस्तायत का मुकाबला किया, और जो लोग खामोश रहे, जिन्होंने जुल्म देखा लेकिन खामोश रहे,
انہیں چاہیے کہ وہ ضرور اس جلسے میں شرکت کریں، کیونکہ ان کی شرکت بہت اہم ہوگی۔ اور اگر یہ کامیاب جلسہ ہو گیا، اگر لاکھوں کی تعداد میں لوگ اس جلسے میں آ گئے، میں پھر رپیٹ کر رہا ہوں، ہزاروں کی تعداد میں نہیں، اگر میں ہزاروں کی بھی بات کروں، 50,000 سے زائد لوگ اس جلسے میں آ گئے، تو آپ یقین کریں کہ آپ کا جلسہ عمران خان کی رہائی کے لیے پہلا قدم ثابت ہو سکتا ہے۔ عمران خان کی رہائی جلدی پاسبل ہو سکتی ہے۔ اب تحریک انصاف کے کارکنان پہ ڈیپینڈ ہے کہ وہ کتنی تعداد میں نکلتے ہیں۔ ابھی تمام اختلافات بھول جائیں، ابھی تمام چیزیں بھول جائیں، آپ نے صرف ایک چیز ذہن میں رکھنی ہے۔ جس طرح 8 فروری والے دن آپ نے عمران خان کی رہائی کے لیے ووٹ کاسٹ کیا تھا، آپ نے گلی محلے کے لیے، آپ نے نالی کے لیے، آپ نے سیوریج کے لیے ووٹ نہیں دیا تھا، بلکہ آپ نے ووٹ دیا تھا کہ میرے ووٹ سے عمران خان کی رہائی ہو سکتی ہے۔ اسی طرح آپ نے یہ ذہن میں رکھنا ہے کہ آپ کے اس جلسے میں شرکت ہونے سے عمران خان کی رہائی ہو سکتی ہے۔ اور اگر یہ کامیاب اور شاندار جلسہ ہوا تو تمام لوگوں کی، اداروں کی، حکومتی پارٹیوں کی، اور ان تمام لوگوں کی جو عمران خان کو ڈاؤن دیکھنا چاہتے ہیں، جو عمران خان کو ٹوٹا ہوا دیکھنا چاہتے ہیں، ان کی نیندیں حرام ہو جائیں گی۔ اگر میں بات کروں جلسے کے حوالے سے پولیس کی کیا تیاریاں ہیں، ایک طرف تو تحریک انصاف کے کارکنان کی تیاریاں ہیں، بینرز لگنا شروع ہو گئے ہیں، سوشل میڈیا پہ پبلسٹی ہونا شروع ہو گئی ہے، سوشل میڈیا پہ کمپین شروع ہو گئی ہے۔ اس کے علاوہ پولیس نے بھی اپنی تیاریاں شروع کر دی ہیں، پولیس نے کریک ڈاؤن شروع کر دیا ہے، پولیس بہت سے لوگوں کو گرفتار کرے گی جلسے تک، 6 تاریخ تک۔ آج 4 تاریخ ہے، کل 5 کو مزید گرفتاریاں ہو سکتی ہیں، اپنا بندوبست خود کرنا ہے۔ آج پاکستان تحریک انصاف کے جو اسلام آباد کے صدر ہیں اور جن کے حلقے میں یہ جلسہ ہے، عامر مغل، آج انہیں گرفتار کر لیا گیا ہے۔ لیکن یہ گرفتاریاں اس وجہ سے کی جا رہی ہیں کہ آپ لوگوں کا حوصلہ ٹوٹ جائے۔ آپ لوگوں کا حوصلہ 5، 6، 10، 20 گرفتاریوں سے نہیں ٹوٹنا چاہیے، کیونکہ اب بات آ چکی ہے ہزاروں لاکھوں کی، اور اس جلسے میں ہزاروں لاکھوں لوگ آ گئے تو آپ یقین کریں کہ یہ ایک شاندار جلسہ ہوگا، کامیاب جلسہ ہوگا، جاندار جلسہ ہوگا، اور عمران خان کی رہائی کے لیے پہلا قدم بھی ثابت ہوگا۔ میں بات کر رہا تھا پاکستان تحریک انصاف کے اسلام آباد کے صدر عامر مغل کو ڈی سی اسلام آباد کے آفس سے گرفتار کیا گیا ہے۔ اب عدلیہ کیا کرتی ہے، جسٹس بابر ستار کیا کرتے ہیں، یہ بھی رول دیکھنا ہے ان کا کہ یہ کیا کرتے ہیں، کیونکہ انہوں نے کہا تھا عامر مغل کو آپ ڈی سی اسلام آباد کے ساتھ بیٹھ کے مشاورت کریں اور جگہ ڈیسائیڈ کریں۔ جگہ ڈیسائیڈ ہو گئی، اس کے بعد ڈی سی صاحب تحریری طور پر لکھ کے نہیں دے رہے تھے، جس کی وجہ سے آج عامر مغل ڈی سی صاحب کے آفس میں گئے، ڈی سی اسلام آباد کے آفس میں گئے تو وہاں سے ان کو گرفتار کر لیا گیا۔ اب باقی ذمہ داریاں لوگوں پہ ہیں، اسلام آباد اور پنڈی کے لوگوں پہ اسپیشلی ذمہ داری آتی ہے، نارتھ پنجاب کے لوگوں پہ ذمہ داری آتی ہے۔ نارتھ پنجاب میں سرگودا آ جاتا ہے، میاں ولی آ جاتا ہے، خوشاب آ جاتا ہے، اس کے علاوہ خیبر پختونخوا کے وہ شہر جس میں ہری پور آ جاتا ہے، ایبٹ آباد آ جاتا ہے، یہ شہر قریب ہیں اس جلسے کے، اور اگر ان شہروں سے قافلے اس دن اسلام آباد کی جانب رخ کر لیا 6 تاریخ کو، اور آپ دیکھیے گا اسلام آباد میں ایک تاریخی مجمع ہوگا، اور ایسا مجمع ہوگا کہ لوگ حیران ہو جائیں گے، پریشان ہو جائیں گے۔ اب تمام پاکستانی پہ فرض ہے کہ وہ کس طرح اس جلسے کی کمپین کرتے ہیں۔ آج سے یعنی اس ولاگ سے میں آپ کو تمام چیزیں جلسے کے حوالے سے دکھاؤں گا۔ میں اس جگہ پہ بھی پہنچوں گا جہاں جلسہ ہے، وہاں جا کے انتظامات دکھاؤں گا، وہاں شدید پبلسٹی، بہت زیادہ پبلسٹی ہو رہی ہے، گاڑیوں پہ، رکشوں پہ تحریک انصاف کے جھنڈے لگا دیے گئے ہیں، اور پھر جلسے جیسا ماحول بن گیا ہے۔ اب دیکھتے ہیں، آپ کو وہاں جاؤں گا، وہاں کے مناظر بھی دکھاؤں گا۔ کل 5 تاریخ ہے، کل وہاں پہنچوں گا، تمام تر چیزیں دکھاؤں گا، اور لوگوں سے پوچھوں گا کہ کون کون وہاں شرکت کرتا ہے، کون کون وہاں جائے گا، کون کون نہیں جائے گا، تمام چیزیں دکھاؤں گا۔ بتانے کا مقصد یہ تھا کہ تحریک انصاف کے جلسے کی بھرپور تیاریاں ہیں، لوگوں کو ہدایات دی گئی ہیں کہ آپ نے قافلوں کے ذریعے شرکت کرنی ہے، اور دوسری طرف پولیس کی بھی بھرپور تیاریاں ہیں، لیکن تحریک انصاف نے ٹھان لی ہے جلسہ ہوگا، ہر صورت ہوگا، آپ کو اپڈیٹ دیتا رہوں گا۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔